अस्सलाम वालेकुम मेरे अजीज़, आपका अपना मेज़बान हसन जलाला मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो मेरे अजीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मेरे पाकिस्तानियों, डॉक्टर अलवी भी इमरान खान का गद्दार निकला। हालांकि सदर के पास आनी इतनी ताकत होती है कि वो एक सज़ा मौत को भी उम्र कैद में तब्दील कर सकता था और वो बड़ी आसानी से फैसला कलअदम कर सकता था। लेकिन चूंकि वो भी न्यूट्रल के साथ मिला हुआ था और इमरान खान को शुरू से ही धोखा देता चला आया। आपको मरियम साहिबा ये फरमाती हैं कि अल्लाह का फजल व करम है कि नवाज शरीफ वापस पाकिस्तान आ गया। मोहतरमा, शायद आपने कभी ज़िंदगी में सच बोला ही नहीं होगा। नवाज शरीफ इतना बुज़दिल और मक्कार शख्स है, वो कभी भी न्यूट्रल से या एस्टेब्लिशमेंट से माहदा किए बगैर पाकिस्तान नहीं आ सकता था। जो ही उसका माहदा हुआ और वो पाकिस्तान आ गया। आप भी बहुत अच्छी तरह जानती हैं, लेकिन चूंकि आपकी नशो नमा ही मक्कारी, झूठ और गद्दारी पर मबनी है, आपने तो ज़िंदगी में कभी न सच बोला है और ना ही आप बोलेंगी। खुदा का खौफ कीजिए, कभी तो सच बोल दीजिए। और आप अच्छी तरह जानती हैं, ज़रा अपने गिरेबान में झांक कर देखिए कि क्या तेरा ये गद्दार बाप बगैर माहदे के पाकिस्तान आया है। अल्लाह को हाज़िर नाज़िर समझकर कुरान पर हाथ रख कर ये कहिए कि ये बगैर डील किया है या डील करके आया है या एस्टेब्लिशमेंट के तलवे चाट कर यहाँ पाकिस्तान में आया। मरियम साहिबा, ये काम इमरान खान बड़ी आसानी से कर सकता था। उसे क्या ज़रूरत थी कैद में जाने की, और फिर अपने फॉलोअर को क्यों कैद में डलवाता। उसे गोलियां खाने की क्या ज़रूरत थी, अपनी पार्टी तड़वाने की उसको क्या ज़रूरत थी। खान को क्या ज़रूरत थी कि वो अपने ऊपर 200 के करीब जाली मुकदमा दर्ज करवाता। मरीम साहिबा, आपको शायद याद हो कि इमरान खान को जनरल बाजवा ने भी 2/3 इलेक्शन जितवाने की ऑफ़र दी थी, लेकिन उसने साफ इनकार कर दिया था और इमरान खान अपने बयानिया पर डटा रहा और अब भी वो जेल में बैठा। इस एस्टेब्लिशमेंट और आप सब पर भारी है। आप जो चाहे कर लें, इमरान खान अपने मौक़िफ़ से 1 इंच भी पीछे नहीं हटेगा। और अब ये तुम्हारा पार्टनर, हुकूमत का पार्टनर जो सदर बनने की कोशिश कर रहा है, ये बिलावल भुट्टो खुसरा, उसने मुनाफिकत का किरदार अदा करना शुरू कर दिया है। कह रहा है कि शेर को मारने के लिए बल्ले की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एक तीर की ज़रूरत होती है। बिलावल भुट्टो साहब, अब आपकी ये ड्रामाबाजी नहीं चलेगी, क्योंकि हमारी पाकिस्तानी कौम आप सबको अच्छी तरह जान चुकी है कि ये सब आप सब की ये एक मिली भगत है। वही शहबाज शरीफ जो आपके बाप का पेट फाड़ कर सारा लूटा हुआ पैसा वापस लेना चाहेगा। तुम किस मुंह से ये कह रहे हो कि शेर को मारने के लिए बल्ले की नहीं, एक तीर की ज़रूरत है। अपने गिरेबान में झांक कर देख लीजिए, इन्हीं लोगों ने तुम्हारी माँ को मरवाया था और इन्हीं लोगों ने तेरे नाना हजूर को भी सूली पर चढ़वाया था। कुछ गैरत कीजिए, कुछ हया कीजिए। और इसी बिलावल भुट्टो ने यह भी कहा कि एस्टेब्लिशमेंट के प्लान को मैं नाकाम करने के लिए मैदान में उतरा। लेकिन मेरे पाकिस्तानी बहनों और भाई, दरअसल हकीकत ये है कि ये भी लंदन प्लान का एक हिस्सा है। ये आप लोगों को हमेशा बेवकूफ़ बनाते चले आए हैं, लेकिन शायद इनको अभी ये पता नहीं है कि इमरान खान ने हमारी सोही कौम को जगा दिया है। काजी फायज ईसा साहब ने अपना रोल प्ले किया, बिलावल भुट्टो अपना रोल प्ले करने की कोशिश कर रहा है, नवाज शरीफ ने अपना रोल प्ले किया और ताकतवर लोग अपना अपना रोल प्ले करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि इन सब की यही कोशिश है कि किसी न किसी तरीके से नवाज शरीफ को वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान बना दिया जाए और इस बिलावल खुसरे को सदर पाकिस्तान। ये है इनकी मिली भगत। मेरे पाकिस्तानियों, ये भी एक लंदन प्लान का एक हिस्सा है। इनकी हमेशा यही कोशिश रही है कि किसी न किसी तरीके से इमरान खान को इनके रास्ते से हटा दिया जाए।
जो कि इनके लिए अब नामुमकिन बन चुका है। हमारी पाकिस्तानी सोई हुई कौम को इमरान खान ने जगा दिया है। ये जो चाहे कर ले, इमरान खान का बाल भी कभी नहीं कर सकेंगे। हम सबको ये पता है कि जब 1973 में सऊदी अरब और इसराइल के दरमियान जंग लगी तो सऊदी अरब के शाह फैसल ने अमेरिका समेत तमाम एशिया और इन वेस्टर्न मुल्कों का पेट्रोल बंद कर दिया था। शाह फैसल के इस फैसले ने इन तमाम मुल्कों में अफरा तफरी फैला दी थी और इस माहौल को देखते हुए अमेरिका ने शाह फैसल को ये धमकी दी कि हम बम्बारमेंट करके तुम्हारे तमाम पेट्रोल के कुएं तबाह और बर्बाद कर देंगे अगर तुमने पेट्रोल की सप्लाई जारी ना की। लेकिन अमेरिका की धमकी के बाद किंग फैसल ने उनको दो टोक जवाब दिया, बड़ी बहादुरी से जवाब दिया था कि तुम अकेले नहीं हो जो तेल के बिना जी नहीं सकते। शायद तुम्हें पता नहीं कि हम रेगिस्तान से आए हैं। हमारी कौम ने सारी जिंदगी खजूर और दूध पर गुजारी है, लेकिन किसी बेगुनाह का खून नहीं बहने देंगे। तो मेरे अजीजों, क्या हम शाह फैसल के इस फैसले को फॉलो नहीं कर सकते? वो फॉलो करने की वजह यही है कि हमारे अंदरून मुल्क अमेरिका के तलवे चाटकर इन सियासतदान में आए हैं और अब भी ये हमारे अंदरून गद्दार, ये पीडीएम वाले, स्पेशली ये नवाज शरीफ और जरदारी अमेरिका के जूते चाट कर ही हुकूक में आते हैं और ये कैसे उनको इनकार कर सकते हैं। लेकिन एंड ऑफ द डे मेरे पाकिस्तानी बहनों और भाइयों, जिस तरह हमारी पाकिस्तानी कौम इन गद्दारों के सामने डर कर खड़ी हो गई है, ये इमरान खान का बाल भी बीका नहीं कर पाएंगे और इंशाअल्लाह जीत इमरान खान की होगी। अमेरिका और हमारे अंदरून मुल्कों की हमेशा यही कोशिश रही है कि किसी न किसी तरीके से इमरान खान को मरवा दिया जाए। उस पर जानलेवा हमला भी इन्होंने करवाया, लेकिन अल्लाह ताला की ज़ात इमरान खान को हमेशा बचाती चली आई है और अब इनके लिए ऐसा करना नामुमकिन है क्योंकि हमारी पाकिस्तानी कौम का बच्चा बच्चा इमरान खान के साथ खड़ा हो चुका है। इमरान खान ने अपनी पाकिस्तानी कौम को यह पैगाम दिया है, आपके पास वोट लेने आए तो आपने सिर्फ ई अगनाब दो ई अगनाब नस्ताइन पढ़ना है और ये समझ जाएगा और दुख दबा कर भाग जाएगा। ये इस कदर खौफजदा है मेरे पाकिस्तानियों, और यही सबसे बड़ी वजह है कि ये इमरान खान से इस कदर खौफजदा है क्योंकि हमारी पाकिस्तानी कौम इनके साथ खड़ी हो चुकी है और इंशाअल्लाह फैसला जो होगा वो हक और सच का ही होगा और जीत भी इमरान खान की होगी। हम सब अच्छी तरह जानते हैं, हमारे सारे पाकिस्तानी अच्छी तरह जान चुके हैं कि ये इलेक्शन एक जहाद है इन जालिमों के खिलाफ और आपका वोट जो है एक हथियार बन चुका है अपने जुल्म का बदला लेने के लिए। मेरे अजीजों, आपने वोट इमरान खान को ही देना है। पाकिस्तान में पहली बार साफ और शफाफ इलेक्शन होने जा रहा है। इन सब चोर हरामखोरों के कागजात मंजूर कर लिए गए हैं और हदायतकार कौन है? हमारे न्यूट्रल, और यही कहते हैं कि हम इलेक्शन साफ और शफाफ करवाएंगे। इससे बड़ा दुनिया में और झूठ क्या हो सकता है मेरे पाकिस्तानियों। पीटीआई के जितने भी लोग थे सबके जो इंतखाबी कागजात हैं मुस्तरद कर दिए गए हैं और तमाम के तमाम उनके जो इंतखाबी निशानात हैं स्पेशली बल्ला उसको कलअदम करार दे दिया। यहाँ तक कि इमरान खान का नाम लेना भी जुर्म है कि हमारे पाकिस्तान की कौम के दिलों में इमरान खान बस चुका है, उसे निकालना नामुमकिन है। ये जो चाहे कर लें, हमारी पाकिस्तानी कौम वोट इमरान खान को ही देगी और शायद पाकिस्तान की तारीख में सबसे बड़ी जो शिकस्त होगी इनको, इमरान खान 3/4 से इलेक्शन जीतेगा। डटे रहो मेरे पाकिस्तानी बहनों और भाइयों, दुनिया की कोई ताकत आपको शिकस्त नहीं दे सकेगी। तो इसके साथ मेरे अजीज़ों, मेरे हमवतनों, मैं आपकी दुआओं से आपसे इजाज़त चाहूँगा। इमरान खान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू पाकिस्तान नाउ। दोस्तों, पाकिस्तान में लाकानूनियत और नाइंसाफी इतनी आम हो चुकी है कि इसकी गूंज पड़ोसी मुल्क तक पहुंच गई।
یہی وجہ ہے کہ بھارت کے سابق چیف جسٹس نے پاکستان کے موجودہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو خط لکھا۔ اس خط میں کیا ہے، آئیے جانتے ہیں۔ سابق چیف جسٹس انڈیا سپریم کورٹ مارکنڈے کاٹھیچو کا چیف جسٹس پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے نام خط۔ پاکستان کی چیف جسٹس اسلام آباد مسٹر عیسیٰ، میں آپ کو جسٹس کہہ کر مخاطب کرنے سے انکار کرتا ہوں کیونکہ آپ اس پوزیشن کے مستحق نہیں ہیں۔ میں یہ لکھ رہا ہوں تاکہ میں آپ کو کچھ کڑوے حقائق بتا سکوں۔ آپ دنیا بھر کے عدلیہ کے لیے شرمناک ہیں کیونکہ آپ نے اپنے مقدس عہدے کو ہنر سے پورا کرنے اور اپنے ملک کے آئین کی حفاظت اور پاکستان کے لوگوں کے حقوق اور آزادیوں کی حفاظت کا بے رحمانہ خیانت کی ہے۔ آپ خود کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کہتے ہیں، مگر آپ کو یہ نام چھوڑ دینا چاہیے اور خود کو جسٹس ڈرامہ باز کہلانا چاہیے۔ یہی وجہ ہے آپ کو خود کو قاضی کہنا بند کر دینا چاہیے کیونکہ آپ میں حقیقی قاضی کی کوئی خصوصیت نہیں، جیسا کہ بنگال کے قاضی سراج الدین کی تھی۔ پروفیسر چارلس اسٹیورٹ کی کتاب ہسٹری آف بنگال میں ایک مقدمہ آیا تھا جو 1490 میں بنگال کے قاضی سراج الدین کے سامنے لایا گیا، جس میں حقیقی انصاف کا خود عین نمائندہ تھا۔ ایک دن جب بنگال کا سلطان غیاث الدین تیر اندازی کی مشق کر رہا تھا تو اتفاق سے اس کے ایک تیر نے ایک بیوہ کے بیٹے کو زخمی کر دیا۔ خاتون قاضی سراج الدین کے پاس پہنچی اور انصاف کا مطالبہ کیا۔ قاضی مخمصے میں تھا۔ اس نے سوچا اگر میں سلطان کو اپنے دربار میں طلب کروں گا تو مجھے اس کی طرف سے سزا ملے گی، لیکن اگر میں نے سلطان کے اس عمل کو نظر انداز کیا تو مجھے ایک دن ضرور خدا کی عدالت میں بلایا جائے گا تاکہ میں اپنی ذمہ داری میں کوتاہی کا جواب دوں۔ کافی غور و غوص کے بعد خدا کا خوف سلطان کے خوف پر غالب آ گیا اور قاضی نے اپنے ایک افسر کو حکم دیا کہ جا کر حاکم کو اپنے دربار میں بلائیں۔ سمن ملتے ہی سلطان فوراً اٹھ کھڑا ہوا اور ایک چھوٹی تلوار اپنے لباس کے نیچے چھپا کر قاضی سراج الدین کے سامنے گیا، جو اپنی نشست سے اٹھ کر اور سلطان کو کوئی احترام نہ دکھاتے ہوئے اس سے کہنے لگا کہ تم نے اس کے بیٹے کو زخمی کر دیا ہے، یہ غریب بیوہ، اس لیے آپ کو فوری طور پر اسے مناسب معاوضہ ادا کرنا چاہیے یا قانون کی سزا بھگتنی چاہیے۔ سلطان نے کمان بنایا اور بیوہ کی طرف متوجہ ہو کر اسے ایک بڑی رقم دی جس سے وہ مطمئن ہو گئی۔ ایسا کرنے کے بعد اس نے قاضی سے کہا، قابل جج، شکایت کنندہ نے مجھے معاف کر دیا ہے۔ اس کی حقیقت معلوم کرنے کے بعد قاضی نے مقدمہ خارج کر دیا۔ اس کے بعد وہ اپنی نشست سے نیچے اترا اور اپنے بادشاہ کے سامنے سجدہ ریز ہوا، جس نے اپنی چادر کے نیچے سے تلوار نکالتے ہوئے کہا کہ اے قاضی، میں آپ کے حکم کی تعمیل میں آپ کے دربار میں فوراً حاضر ہوا، لیکن اگر آپ نے اپنا فرض ادا نہ کیا ہوتا تو میں قسم کھاتا ہوں کہ میں تیرا سر اتار دیتا۔ خدا کا شکر ہے میرے اقتدار میں ایک ایسا جج ہے جو قانون سے بالا تر کسی اتھارٹی کو تسلیم نہیں کرتا۔ قاضی نے پھر ایک کوڑا نکالا جس نے اپنے لباس کے نیچے چھپا رکھا تھا اور بادشاہ سے کہا کہ اے سلطان، میں خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ اگر تم نے شریعت کے حکم کی تعمیل نہ کی ہوتی تو یہ کوڑا تمہاری پیٹھ میں گھس جاتا۔ کالا اور نیلا، یہ ہم دونوں کے لیے ایک آزمائش رہی۔ اب عیسیٰ صاحب، میں سمجھ سکتا ہوں کہ آپ پاکستانی جرنیلوں جو پاکستان کے حقیقی حکمران ہیں کو ناراض کرنے سے اس طرح ڈرتے ہیں جیسے قاضی سراج الدین سلطان کو ناراض کرنے سے ڈرتے تھے، لیکن تم دونوں میں فرق یہ ہے کہ آخر الذکر اللہ کو ناراض کرنے سے بھی زیادہ ڈرتا تھا، جس کے سامنے قیامت کے دن سب کو پیش ہونا ہے، جبکہ تمہارے لیے پاکستانی فوج اللہ ہے اور کوئی نہیں۔ تو آپ کا کلمہ لا الہ الا اللہ پاک فوج ہے۔ آپ قرآن سے بہت کچھ نقل کرتے ہیں لیکن یہ سب منافقت ہے۔ آپ کو فائز عیسیٰ کہا جا سکتا ہے، فائز کا مطلب ہے احسان یا فضل، لیکن تم پاکستانی عوام پر کوئی احسان نہیں بلکہ لعنت ہو۔ آپ کو صرف پرانے بے نتیجہ یا بے معنی کیسز سننے کو ملتے ہیں، جیسے ذوالفقار علی بھٹو اور جنرل مشرف جو مر چکے ہیں، یا فیض آباد دھرنا کیس کی نظر ثانی کی درخواست جس میں آج شاید ہی کوئی دلچسپی رکھتا ہو لیکن نہیں ملتا۔ 9 مئی کے واقعات کے بعد 12,000 سے زیادہ گرفتار اور غیر انسانی حالات میں جیلوں میں بند لوگوں کی ضمانت کی درخواستوں جیسے فوری اور ضروری معاملات کو درج یا سننا، جن میں بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ سٹیج مینج کیا گیا تھا۔ آپ اور دیگر ہم خیال چمچوں جیسے جسٹس طارق مسعود، جسٹس عامر فاروق وغیرہ اسٹیبلشمنٹ کے سامنے جھک جاتے ہیں اور اس کی بولیاں بجاتے ہیں، جیسے پاکستان کو لوٹنے والے ڈاکو نواز شریف کے حق میں حکم جاری کرنا، جیسے پاناما پیپرز اور دیگر شواہد، اور عوام کی پسند عمران خان کی بجائے فوج کس کو وزیر اعظم بنانا چاہتی ہے، فائز ہونے سے دور۔ آپ جدید دور کے جج جیفریز یا روبلینڈ فریسلر ہیں۔ عیسیٰ نے دوسروں کو بچانے کے لیے اپنی جان دے دی، جبکہ آپ صرف اپنی جلد کو
فوج کے غضب سے بچانے پر یقین رکھتے ہیں اور اسٹیبلشمنٹ کی بولی پر بے شرمی سے کام کرنے میں کوئی ہچکچاہٹ محسوس نہیں کرتے. جیسے جسٹس اعجاز الاحسن کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ کا فوجی ٹریبونلز کے ذریعے شہریوں کے مقدمات کی سماعت غیر قانونی، آپ کے معاون جسٹس طارق مسعود کی سربراہی میں 6 رکنی بینچ نے معطل کر دیا. تو آپ میں قاضی، فائز یا عیسیٰ جیسی کوئی صفت نہیں ہے. آپ عدالت میں بدتمیزی کرتے ہیں اور جج کے لیے وقار، سکون اور سکون جیسی کوئی بھی خوبی نہیں ہے. لیکن آپ میں ڈرامہ باز کی خوبیاں ضرور ہیں، جیسے کہ آپ کے انکاری پروٹوکول، سرکاری گاڑی سے انکار، گارڈ آف آنر سے انکار، چیف جسٹس کہلانے سے انکار اور گاڑیاں بیچنے کا اعلان وغیرہ سے ظاہر ہوتا ہے. اس لیے میں آج سے آپ کو جسٹس ڈرامہ باز کہہ رہا ہوں اور تمام پاکستانیوں سے گزارش ہے کہ وہ ایسا ہی کریں.